नहीं रही, तब्दीलियां क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। Get him out of here. Get out. पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त सियासी सूरत हाल बड़ी इंटरेस्टिंग, बड़े दिलचस्प मोड़ पे पहुंच गई है। पीडीएम की गवर्नमेंट के मुखालिफ जो तहरीक है उसमें फिलहाल एक वक्फा आया है। जो बड़े बड़े सियासी शोज थे उसमें फिलहाल एक वक्फा आया है। इसके बावजूद के छोटे छोटे जो पावर शोज हैं वो छोटे छोटे शहरों में करने के लिए पीडीएम ने कल से अपना शेड्यूल दे दिया है। कल मर्दान में एक गवर्नमेंट के खिलाफ, महंगाई के खिलाफ छोटा सा जुलूस निकालेगी, रैली निकालेगी, लेकिन जो बड़े पावर शोज हैं उसमें बड़ा वक्फा आ गया है। जनवरी के आखिर तक का वक्फा आ गया है। तो इस दौरान पीडीएम के हवाले से इख्तलाफात की खबरें मजीद बढ़ना शुरू हो गई हैं। ना सिर्फ मौलाना फजलुर रहमान की अपनी जमात के अंदर मौलाना अख्तर शिरानी का स्टेटमेंट आपके सामने है, बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से भी तहफ़्फ़ुज़ात में और सवालात में इजाफा होता चला जा रहा है। क्योंकि जो बाई इलेक्शंस होने हैं जिनकी वजह से सेनेट का इलेक्टोरल कॉलेज, सेनेट के इंतखाबात के इलेक्टोरल कॉलेज को मुकम्मल होना है, उस बाई इलेक्शंस में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ना सिर्फ पार्टिसिपेट करने का ऐलान कर दिया है बल्कि अपनी तैयारियां भी भरपूर शुरू करवा दी हैं। तो अब यहाँ पे बड़े इंटरेस्टिंग सवाल जन्म लेते हैं कि अगर इस्तीफे दे देने हैं तो फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तरद्दुद क्यों कर रही है कि आप एक महीने के लिए बाई इलेक्शंस लड़ें और उसके बाद आप चंद दिनों के बाद इस्तीफा दे दें। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ये सियासत फिलहाल समझ नहीं आ रही। क्या पीपल्स पार्टी पीडीएम से इख्तलाफ रखती है या कोई सेकंड थॉट्स रखती है? और अगर सेनेट का इलेक्टोरल कॉलेज मुकम्मल करने की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ये सोच है तो सेनेट के इंतखाबात तो आप होने देना चाहते नहीं। तो ये बड़ी कंफ्यूजिंग सी, बड़ी एक तजादात का शिकार सियासत है पीडीएम की, जिसकी वजह से इख्तलाफात और मामलात जो हैं वो सवाल तलब हो रहे हैं। दूसरी तरफ आज वज़ीर आज़म ने खिताब किया, बड़ी इंटरेस्टिंग उन्होंने बात बोली एक तकरीब में। उन्होंने कहा कि जी हमें तो पता ही नहीं था कि सूरत हाल इतनी ख़राब होगी और हमारी तैयारी ही नहीं थी। हुकूमतों को तैयारी मिलनी चाहिए, 3 महीने तो कम से कम मिलने चाहिए टीम को सेलेक्ट करने के लिए, टीम बनाने के लिए। हमें तो मुआशी अशारियों का नहीं पता था। और ये वज़ीर आज़म ने आज उस वक़्त बातें की जब आज सुबह सवेरे ही प्राइम मिनिस्टर ने एक ट्वीट की और कहा कि जी पाकिस्तान में मुआशी अशारिये बड़े ज़बरदस्त जा रहे हैं। तो क्या हुकूमत के अपने अंदर वज़ीर आज़म इमरान खान भी कुछ कंफ्यूज्ड हैं अपनी स्ट्रैटेजी को लेके कि सूरत हाल उनके लिए थी क्या और अब क्या है? और आपको याद होगा कि 2018 के इलेक्शन से पहले प्राइम मिनिस्टर इमरान खान बार बार कहते रहे हैं कि जी हमारी तैयारी मुकम्मल है, इस दफ़ा हम भरपूर तैयारी के साथ जा रहे हैं, फ्ला बंदा हमारा बिल्कुल तैयार है। बल्कि असद उमर को तो वो अपना ओपनिंग बैट्समैन कहा करते थे। तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग आज वज़ीर आज़म की तरफ से बयान आया है, लेकिन साथ ही उनको एहसास हो गया है कि 2.5 साल गुजर गए हैं, अब ना तजुर्बाकारी का बहाना मजीद नहीं चलेगा। और इसी का प्रेशर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने अपने वुज़रा को दिया और कहा कि जी अब काम करके दिखाएं, आपके पास 2 साल 2.5 साल मजीद बचे हैं, अब ना तजुर्बाकारी का बहाना नहीं चलेगा। तो क्या ये भी पीडीएम का प्रेशर है कि प्राइम मिनिस्टर को ये सब बातें कहना पड़ गई? इन्हीं सब मामलात पे सवालात उठाएंगे और प्रोग्राम को ओपन करते हैं, प्रोग्राम के फ्लो को डिबेट के लिए ओपन करते हैं। मेरे पास बड़े अच्छे, बड़े ज़बरदस्त पैनल ऑफ गेस्ट मौजूद है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ज्वाइन कर रहे हैं फिलहाल टेलीफोन लाइन पे और थोड़ी ही देर में इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में आ जाएंगे। एमएनए हैं और आप इनको कौमी असम्बली के इजलास चेयर करते हुए भी देखते रहते हैं। अमजद अली खान न्याजी साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से मुझे ज्वाइन कर रही हैं। मरकज़ रहनुमा हैं हिना परवेज भट्ट साहिबा और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मुझे ज्वाइन कर रही हैं मरकज़ रहनुमा हैं शहला रजा साहिबा। अमजद खान साहब हमारे साथ हैं जी। ठीक है, शहला रजा साहिबा आपसे सवाल कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अगर इस्तीफे दे देने हैं, अगर आपने सेनेट इंतखाबात में जाना नहीं है, अगर आपका मकसद पीडीएम का यही है जो कि वाज़ेह हो चुका है कि सेनेट के इंतखाबात को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अक्सरियत को हर हाल में रोकना है, गवर्नमेंट को गिराना है, गवर्नमेंट को चलने नहीं देना, तो फिर आप बाई इलेक्शंस में क्यों पार्टिसिपेट कर रहे हैं? ये कोई सेकेंड थॉट्स हैं, कोई इख्तलाफात हैं, कोई कंफ्यूजन है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर? लोगों की ख्वाहिशात तो बहुत हैं,
کہ پی ڈی ایم میں کوئی کنفیوژن ہو، کوئی بھام ہو فیصلوں پہ، اور اس میں سب سے زیادہ نشانہ پیپلز پارٹی کو بنایا جاتا ہے، کیونکہ لوگوں سے ہضم نہیں ہو رہی ایک صوبے میں حکومت جو ہے. اور 8 مارچ سے پہلے بھی یہ کہا جاتا تھا کہ پیپلز پارٹی استعفے دینے پہ نہیں مانے گی، لیکن اس کے باوجود کہ چیئرمین بار بار کہہ رہے تھے، چیئرمین بلاول، کہ پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کے فیصلوں کی پابند ہے، یہ باتیں ہوتی رہی. آصف زرداری صاحب کے گرنے کو بھی جو ہے انسانی نظر سے اور تبصرے اس سے گریز کیا گیا، انسانی تبصرے سے، بلکہ کہا گیا کہ بڑے ٹائمنگ سے گرے ہیں. لیکن پیپلز پارٹی نے یہ ثابت کر دیا کہ ہم جو ہے وہ فیصلوں کے پابند ہیں، اور ہم سب نے اپنے استعفے اپنی پارٹی قیادت کو جمع کرا دیے. اب جس وقت پی ڈی ایم کہے گی وہ استعفوں کا آپشن استعمال کرے گی، تو وہ چیئرمین ہمارے اس کو مولانا اسپیکر کو دے دیں گے جس وقت پی ڈی ایم یہ فیصلہ کرے گی. اور رہی بات کہ یہ پی ڈی ایم نے کب ڈیسائیڈ کرنا ہے، یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے. ہو سکتا ہے کہ آج ہمارے صرف جلسے ہوئے، اس سے وزیر اعظم صاحب جو ہیں یہ کہہ بیٹھے کہ وہ ابھی تک نہ تجربے کاری میں کچھ ڈلیور نہیں کر پائے. مرغی، کٹا، انڈا سب گزر کے شہد کا چھتے میں بھی ہاتھ ڈال دیا لیکن کچھ نہیں ہو پایا، تو آج اقرار کر لیا اور اپنے منسٹر سے بھی کہا. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں، پرائم منسٹر کی کنفیوژن یا نا تجربہ کاری اس پہ بعد میں بات کریں گے، اس پہ بعد میں بات کریں گے. جو فی الحال میرا آپ سے سوال ہے کہ کیا پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاست، فی الحال میرا آپ سے سوال ہے کہ کیا پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاست نا تجربہ کاری کا شکار ہو گئی ہے، کنفیوژن کا شکار ہو گئی ہے؟ ایک طرف آپ استعفے دیتے ہیں، دوسری طرف بائی الیکشن میں جاتے ہیں، سینٹ کے انتخابات آپ نے ہونے نہیں دینے، آپ کہتے ہیں اسمبلی ڈیزالو کر دیں گے، الیکٹورل کالج پورا نہیں ہونے دیں گے، پھر آپ کہتے ہیں نہیں الیکٹورل کالج مکمل بھی ہونا چاہیے. استعفا ہم نے پی ڈی ایم کو قیادت کو جمع کرا دیے، پی ڈی ایم کی قیادت کے فیصلے پہ. ٹھیک، لیکن جب تک وہ استعمال کریں گے وہ ایک الگ بات ہے. جو پہلا مرحلہ ہے ہم اس میں تو پیچھے نہیں ہٹ سکتے نا. یہ کیا بات ہے؟ یہ تو پی ڈی ایم کی قیادت کہے گی کہ کب استعمال کرنا ہے. جو سامنے چیز آ رہی ہے اس کو ہم کیوں چھوڑیں بھائی؟ ہمارے حلقے میں جو ہے لوگ موجود ہیں، اور جو اس وقت فیصلہ کرنا ہے وہ اس وقت ہم کریں گے، اور جب پی ڈی ایم کہے گی اس وقت والا آپشن استعمال ہو جائے گا. وہ اختیار پی ڈی ایم کا ہے کہ کس وقت یہ کرے. فی الحال ہمارے ہاں کوئی کنفیوژن نہیں ہے. کنفیوژن تو حکومت میں ہے، کیونکہ سمجھ آ رہا ہے کہ مانو سلیکٹر کا احسان کے امپائر نے ہاں کر دی اور حکومت مل گئی. ٹھیک ہے. امجد خان صاحب، آپ نے ابھی جوائن کیا، بٹ آئی ایم شیور کہ آپ نے سن لیا ہوگا شہزادہ رضا صاحبہ جو کہہ رہی ہیں. سوال ان سے تھا کہ کیا پاکستان پیپلز پارٹی کنفیوز ہے، کہ انہوں نے آج جواب دے دیا جو وزیر اعظم صاحب نے آج کہا. سویرے وہ ٹویٹ کرتے ہیں کہ جی معاشی اشاریے بڑے زبردست جا رہے ہیں، لیکن اس کے بعد تھوڑی دیر بعد آفٹرنون میں وہ خطاب کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہماری تو تیاری نہیں تھی، ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ اکانومی کیا ہوتی ہے، اکنامک فگرز کا ہمیں پتہ ہی نہیں تھا، فیکٹس ہمارے پاس نہیں تھے، تیاری نہیں تھی. جبکہ 2018 کے الیکشن سے پہلے آپ کو بھی یاد ہوگا جب منشور دے رہے تھے تو پرائم منسٹر نے کھل کے کہا تھا کہ جی ہماری پوری تیاری، اور ہم اس دفعہ پوری تیاری کے ساتھ آ رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے غریدہ میں ایک بات کہوں گا کہ پیپلز پارٹی جو ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ابہام کا شکار ہے. اچھا. اور میری پریڈکشن ہے کہ یہ استعفے نہیں دیں گے. ٹھیک. کیونکہ اور سندھ گورنمنٹ کو چھوڑنا ان کے لیے بڑا مشکل ہو ہے. جائے گا. جیسے مچھلی جو ہے نا وہ پانی کے بغیر نہیں رہ سکتی، اسی طرح یہ اقتدار کے بغیر نہیں رہ سکتے، اور ان کا گورنمنٹ سے باہر آنا میرے خیال میں ناممکن ہے. تو دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں پرائم منسٹر نے جو بات کی ہے اس کے ان کے کہنے کا مقصد ہے کہ جو پاکستان کی معیشت تھی، جو ہم نے سوچا تھا کہ معیشت ہمیں اس طرح کی ملے گی، خراب ملے گی، یہ ہم اندازہ تھا، لیکن یہ اندازہ نہیں تھا کہ اتنی ورسٹ ملے گی. کہ آپ دیکھیں کہ اس میں آپ کے پاس جو سرکولر ڈیٹ تھا، اس کے بعد آپ پہ قرضے تھے، آپ کے جو ادارے تھے، آپ کی معیشت مختلف. سرکولر ڈیٹ آج آپ کا کتنا ہے؟ قرضے آج آپ کے کتنے ہیں؟ بڑے دیکھیں مہنگی بجلی، جب آپ مہنگی بجلی کے معاہدوں کے مطابق چلیں گے، چونکہ آپ نے معاہدے کو اون کرنا تھا، کیونکہ پریویسلی جتنی بھی گورنمنٹس تھیں انہوں نے یہ معاہدے کیے تھے، اور وہ آج بھی ہمارے لیے مسئلہ ہے. تو نیچرلی اس کے اوپر جو ہے پی ایم صاحب نے ایک بڑی
طویل ڈسکشنز کیے ہیں اور یہ اسی لیے ان آئی پی پیز جو مہنگی بجلی دے رہے ہیں ان کے ساتھ مسلسل نیگوشیشن ہو رہی ہے کہ کیونکہ اگر اس بجلی کے جو معاہدات ہیں ان کے ساتھ چلتے ہیں تو یہ سرکل ڈیٹ کبھی بھی ختم نہیں ہوگا، کیونکہ یہ ایک پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ ہے۔ اور دیکھیں دنیا میں دو بڑے ایشوز ہوتے ہیں کہ کسی بھی ملک کی جو ترقی کا دار و مدار ہے وہ چیپ انرجی کے اوپر ہوتا ہے، لیکن ہم نے نہ ہائیڈل پاور سٹیشن بنائے، نہ بڑے سٹوریج بنائے، اور پھر ہم نے جس طریقے کے ساتھ جو آئی پی پیز کے ساتھ معاہدات کیے اور بڑی مہنگے ریٹ پہ کیے، آج دیکھیں وہ ریٹ آج دنیا میں کہاں ہے اور ہم کہاں پہ کھڑے ہیں۔ تو یہ ریٹ تو دنیا میں کہیں بھی نہیں تھا، لیکن اس کی بنیادی وجہ، اس کا مطلب یہی ہوا نا کہ آپ کی تیاری نہیں تھی، آپ کو معلوم نہیں تھا، آپ کو علم نہیں تھا کہ سچویشن اتنی خراب ہے آپ کے مطابق کتنی خراب ہے۔ کیوں؟ دیکھیں اگر آپ کو تھوڑا سا بھی بیلنس ملتا، دیکھیں مشرف سے جب مسلم اپنا پیپلز پارٹی نے ٹیک اوور کیا تھا تو انہوں نے کتنا قرضہ لیا تھا آپ کو یاد ہے؟ جب پیپلز پارٹی سے نون لیگ نے ٹیک اوور کیا تو اس وقت ان کے لیے مسائل، لیکن جب پاکستان تحریک انصاف نے گورنمنٹ میں آئے اور ان کو جو چیلنجز آئے وہ سوچ سے بھی باہر ہیں، اور ان کے لیے پرائم منسٹر نے بالکل، دیکھیں قوم کے سامنے ہمیشہ خان صاحب کوشش کرتے ہیں کہ ہمیشہ سچ کے ساتھ آئیں تاکہ پتہ چلے کہ اس پاکستان کی اکانومی کے ساتھ، پاکستان کے اداروں کے ساتھ اور پاکستان کے ساتھ کیا ہوا ہے اور کیا کرتے رہی ہیں۔ ٹھیک ہے، ہنا پرویز بٹ صاحبہ سن سکتی ہیں جی، ہمیں جواب دے سکتی ہیں ہنا صاحبہ؟ ہنا آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ بالکل ٹھیک ہے ہنا، آپ کے پاس میں یہ پوائنٹ لے کے آؤں، آپ کے پاس یہ پوائنٹ میں لے کے آؤں گی۔ امجد خان صاحب نے واضح کر دیا کہ عمران خان کا کیا مقصد تھا کہ جی آپ لوگ اتنی ورسٹ سچویشن چھوڑ کے گئے تھے کہ ہمیں اندازہ ہی نہیں تھا، تھوڑا سا اندازہ تو تھا بٹ اتنا زیادہ ورسٹ ہوگا اس کا اندازہ نہیں تھا۔ لیکن اب پرائم منسٹر نے کہہ دیا ہے کہ جی 2.5 سال نہ تجربہ کاری میں گزار دیے، اب تجربہ کار ٹیم کے ساتھ آپ کا مقابلہ کریں گے۔ دیکھیں گریدہ، بچپن میں آپ بھی ایک کہانی سنتی ہوئیں گی، میں نے تو لازمی سنی تھی، پائٹ پائپر کی۔ وہ پائٹ پائپر نا بانسری بجا کے تو اس نے چوہوں کو پیچھے لگا لیا، اور پھر اس نے جب واپس آ کے چندہ مانگا تو چندہ نہ ملنے پر اس نے اس ولیج کے بچوں کو بھی غائب کر لیا۔ تو عمران خان کی جو میں آج کا سن رہی تھی اسپیچ تو مجھے بالکل پائٹ پائپر یاد آیا، اور بلکہ آپ نے شروع میں بھی 18 مئی 2018 کی ان کی جو اسپیچ ہے جس میں انہوں نے خود کہا تھا کہ ہم لوگ ساری تیاری کے ساتھ آ رہے ہیں، اور دوسری اسپیچ آج کی ہے تو بالکل عمران خان صاحب اسی پائٹ پائپر کی طرح ہے جنہوں نے فلوٹ سے بچوں کو قابو تو کر لیا لیکن اصلیت ان کی سامنے آ گئی۔ یہ وہی پائٹ پائپر ہیں جنہوں نے قوم سے وعدہ کیا تھا کہ 100 دنوں میں سارے ملک کے مسائل جو ہے وہ حل کر دوں گا۔ انہوں نے بچوں کو اور نوجوان نسل کو کہانیاں سنا کے پیچھے لگایا۔ لیکن پائٹ پائپر کی آپ مثال دے رہی ہیں، پائٹ پائپر کی کہانی ایک بچوں کے لیے بڑی سبق کے طور پہ سنائی جاتی ہے کہ اس پائٹ پائپر نے اس شہر میں سے، اس ٹاؤن میں سے چوہوں کا خاتمہ کر دیا تھا جو کہ لوگوں کو تنگ کر رہے تھے۔ اس پائٹ پائپر نے جب چندہ مانگا، پیسے مانگے، لوگوں نے اس کو پیسے نہیں دیے۔ میرے خیال میں انہوں نے چوہا کس کو کہنا چاہ رہے ہیں؟ یہی تو میں پوچھ رہا تھا کہ پاکستانی قوم کو اللہ معاف کرے، انہوں نے میرے خیال میں یا تو ہماری جو مسلم لیگ نون کی یہ ہنا پرویز بٹ صاحبہ ہیں، یہ پاکستانی قوم کو چوہا کہنا چاہیے، کتنی افسوسناک بات ہے۔ اور مطلب کہ آج اتنا کہ اس سے بڑی تذلیل کیا آگی کہ پاکستانی قوم کو اس طرح مخاطب کر رہے ہیں۔ میں تو پائٹ پائپر کی سٹوری سنا رہی ہوں، ہنا آپ جواب مکمل کر دیجئے۔ پائٹ پائپر کی سٹوری سنا رہی ہوں، اور قریدہ ان کو موقع دیا تھا بولنے کے لیے، میرے درمیان میں نہ کاٹے، مجھے بات کمپلیٹ کرنے دیں۔ آج فردوس عاشق ایوان صاحبہ نے بھی سٹیٹمنٹ دی۔ میں ابھی ایک کسی نے امیج شیئر کیا تھا کہ کرپٹ پاکستان میں انڈا 8 روپے کا تھا، اس پاکستان میں انڈا بھی 20 روپے کا ہو گیا۔ فردوس عاشق ایوان صاحبہ نے سٹیٹمنٹ دی کیونکہ ہم نے قانون کی گرفت
سخت کی ہے اس لیے پرائسز بڑھ گئی ہیں. میری بات سنیے, قانون کی گرفت یا سخت کرنے سے پرائسز کم ہوتی ہیں ریگولیشن سے یا بڑھتی ہیں؟ یہ تو وہ بات یہ ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ ان کی حکومت نہیں ہے, مافیا کی حکومت ہے. جب انہوں نے آٹے پہ نوٹس دیا, آٹے کی پرائس بڑھ گئی, چینی پہ نوٹس دیا, چینی کی پرائس بڑھ گئی, میڈیسن پہ نوٹس دیا, میڈیسن کی پرائس بڑھ گئی. تو میں پائٹ پائپر کی بات صرف یہ کر رہی ہوں کہ انہوں نے یہ عمران خان کی جو اب پی ڈی ایم کی وجہ سے جو عمران خان کی آج کی اسٹیٹمنٹ آئی ہے اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ ان لوگوں کی اصلیت کیا ہے. انہوں نے لوگوں کو کیسے بے وقوف بنایا, انہوں نے قوم کے نوجوان کو گالم گلوچ پہ لگایا, انہوں نے اپنی جو پوری ٹرولنگ ٹیم بنائی ہوئی جو صرف ان کا کام ہوتا ہے کہ جھوٹ بولنا ہے. اور کیا مسلم لیگ نون کا سوشل میڈیا سیل گالم گلوچ نہیں کرتا؟ پہلے تو سوشل میڈیا کی بات نہ کرنا, آپ تو پہلے ان کی میڈیا ٹیم سپوکس پرسن کی بات کریں جو 40 سے اباب. نہیں, سوشل میڈیا ٹیم پہ بات کیوں نہ کریں؟ میں سوال کر رہی تھی, آپ نے کہا سوشل میڈیا سے ہٹ جائے, میڈیا ٹیم پہ بات کرتی ہوں. بالکل, جب مریم نواز صاحبہ منڈی بہاؤدین گئیں تو پی ٹی آئی نے ان پہ کیا ٹرینڈ بنایا, ابھی انہوں نے مریم بیوی پہ کیا ٹرینڈ بنایا تھا, لیکن اس کے جواب میں پھر کیا, اس کے جواب میں پھر مسلم لیگ نون کے اکاؤنٹس کی طرف سے کیا ٹرینڈ آیا, اس کے جواب میں پھر نون لیگ کے اکاؤنٹس کی طرف سے کیا ٹرینڈ آیا, اس کی بھی مذمت کر دیں. بالکل, وہ نون لیگ کے آفیشیل کسی اکاؤنٹ ہینڈل سے نہیں آیا. میاں صاحب کی سٹیٹمنٹ ابھی چلائے سوشل میڈیا کی, انہوں نے کہا کہ ہم پی ٹی آئی کے لیول پہ نہیں گر سکتے, وہ تو عمران خان کی ہماری کسی بھی آفیشیل اکاؤنٹ سے کوئی نہیں آیا. ہم میاں صاحب کا ابھی بیان چلائے, انہوں نے کہا کہ ہم اس 2 لیول پہ نہیں گر سکتے. بالکل, تو یہ بات ایسی نہیں ہے, ہم بالکل بلیو نہیں کرتے. اور میں تو اسٹرانگلی کنڈیم کرتی ہوں کہ خواتین کو کہیں بھی, میری لاسٹ ٹائم بھی آپ کے شو میں بات ہو رہی تھی, کہیں بھی خواتین کو ذلیل کیا جائے یا ان کے خلاف ٹرینڈ بنایا جائے یا ایون مردوں کے خلاف, میں تو اس میں بالکل بلیو نہیں. ایبسلیوٹلی, لیکن اس حمام میں سارے ہی ننگے ہیں, سارے ہی پولیٹیکل پارٹیز. ہنا, اگر آپ کا جواب مکمل ہو گیا تو امجد خان صاحب سے اس کا ذرا کاؤنٹر جواب لینا چاہوں گی. امجد خان صاحب, پہلی بات جو ہے کہ جو بھی سوشل میڈیا پہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی کبھی یہ پالیسی نہیں رہی کہ فیمیلز, خاص طور پہ فیمیلز کو جو ہے اٹیک کیا جائے. میں اس کی شدید مذمت کرتا ہوں. اگر کسی بھی سائڈ سے ہے تو ان کو بھی چاہیے, صرف کہنے کی حد تک, کہنے کیا نہیں, عملی طور پہ یقیناً کہ یہ بھی قابل میں ستائش بات نہیں ہے بلکہ قابل مذمت بات ہے. دیکھیں, اس سے آپ جو لیڈرشپ ہوتی ہے وہ ایک قوم کے سامنے ایک ماڈل ہوتے ہیں اور اس کو تمام قوم, ہر ایک پارٹی کے فالورز ہوتے ہیں. تو آپ کیا پورٹرے کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں کہ دیکھیں, گالم گلوچ کبھی بھی اس ملک کے لیے, اس ہماری جو مارل ایتھکس ہیں ان کے لیے کبھی بھی سودمند نہیں ہوئی. وہ اس لیے کہ آپ قوم کا مزاج کس طرف لے کے جانا گا. دیکھیں, دنیا میں آپ نے اپنا چہرہ دکھانا ہوتا ہے, فیس دکھانا ہوتا ہے. اس سے تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں, اور وزیر اعظم نے جو اب تجربہ کاری کی بات کی, ایڈمٹ کر لیا کہ 2.5 سال نہ تجربہ کاری کے بہانے بنائے گئے, کہا کہ جی اب یہ بہانہ مزید نہیں چلے گا. تو اب آپ کے پاس 2.25 سال 2.5 سال مزید بچ گئے ہیں, اب عوام کو ریلیف دیں گے. جیسے ہنا صاحبہ نے کہا کہ 8 روپے کا انڈا تھا, انڈے کی پرائس کیوں بڑھ رہی ہے, اس کی کوئی آپ کے پاس ریزننگ نہیں ہے. دیکھیں, بات یہ ہے کہ پی ایم صاحب نے ریئلسٹک بات کی ہے اور ریئلسٹک اپروچ کے ساتھ بات کی ہے. میں نے پہلے بھی کہا کہ پی ایم صاحب ہمیشہ قوم کے سامنے جب بھی کرائسس آیا تو انہوں نے ایک سیدھی اور صاف بات کی ہے. سر, انڈے کی قیمت کیوں بڑھ رہی ہے؟ دیکھیں, اس میں بہت سارے عوامل ہیں. میں اس پہ بھی بحث کی جا سکتی ہے کہ کیوں بڑھے, کیونکہ سپلائی اینڈ ڈیمانڈز میں ہمیشہ ایک فرق رہا ہے. اور آپ کو بھی معلوم ہے کہ میری جو ذاتی طور پہ ہے کہ میں بھی اس کی کیا وجوہات, لیکن بڑھنا نہیں چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جتنی بھی پروونسز ہیں, جو کہ بیسیکلی یہ فیڈرل سبجیکٹ نہیں ہے, یہ پروونس کا سبجیکٹ ہے, تو اس کو میں پنجاب میں آپ کی حکومت ہے, دیکھیں ہر خیبر جگہ پختونخوا میں آپ کی حکومت ہے, سب جگہ بلوچستان میں آپ کی اتحادی حکومت ذمہ داری ہے ان کی کہ وہ جو بھی پروونس ہے. سر, یہی باتیں تو کرتے رہے نا مسلسل, ذمہ داری ہونا چاہیے, ذمہ داری ہے کہ وہ جو قیمتیں بڑھ رہی ہیں نہیں بڑھنی چاہیے. میں بالکل شرح صاحب آپ کے پاس آ رہی ہوں, آپ اجازت دیں, چاہے سندھ ہو, بلوچستان ہو, کے پی کے ہو, پنجاب ہو, نہیں بڑھنی چاہیے. سر, یہ جواب نہیں ہے نا, یہ عوام کو ریلیف کا جواب نہیں ہے. آج پرائم منسٹر نے بھی کہا کہ عوام کو ریلیف ملنا چاہیے, خالی جواب نہیں ملنے
चाहिए? एक छोटी सी ब्रेक ले लें। फरीदा, आप ये सवाल करें कि उस्मान बुज़दार साहब को कोरोना क्या हुआ था, तो जवाब की रीजनिंग मिलेगी कि पीडीएम के जलसों की वजह से कोरोना हुआ है। अच्छा, आप ये क्वेश्चन फिर दोस्त आशिक इमान साहिबा से करें। देखें, अगर ये गवर्नमेंट का स्टैंड भी बिल्कुल ही इलॉजिकल सा है, तो मैं ये भी मानती हूँ कि पीडीएम को जलसे नहीं करने चाहिए थे। कोरोना की सूरत हाल बहुत खतरनाक है, लेकिन उस्मान बुज़दार को कोरोना पीडीएम के जलसों की वजह से हुआ है, वो छुप छुप के हमारे जलसों में तो नहीं मौजूद। प्लीज ये भी चेक कर लें। चलें, ये तो अब आपकी सियासी बयानबाजी है। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक। वापस आएंगे। हिना परवेज साहिबा, शहला रजा साहिबा, अमजद खान साहब मेरे साथ मौजूद हैं। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक। जी, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। शहला रजा साहिबा, आप कुछ कहना चाह रही थी? देखिए, मैं ये कहना चाह रही थी कि नियाजी साहब थोड़ी सी गलत बयानी कर रहे हैं, क्योंकि ये उस वक्त इतना एक्टिव नहीं थे जब नून लीग हुकूमत में थी। तो पीटीआई के जो इनके फ्रंट स्पोक पर्सन है अली मोहम्मद साहब और मुराद सईद साहब और दूसरे, वो सारे हमारे साथ बैठा करते थे और वो पूरा मईशत पे बात किया करते थे और वो कहते थे कि नून लीग ने इतने ज्यादा कर्जे लिए। हाँ। फिर वो बताया करते थे कि एलएनजी का क्या मसला है, फिर वो बताया करते थे कि उनका प्लान क्या है। फिर इमरान साहब बताते थे कि उनके पास 200 माहिर माशियात हैं। फिर असद उमर को बताया करते थे, वही असद उमर जो कहते थे कि 80 दिन में अगर अपने हल्के को सही नहीं किया तो छोड़ दूंगा। वही असद उमर जो कहते थे कि इंटरनेशनली जो है वो पेट्रोल की क्या प्राइस है और नून लीग जो है वो पर लीटर पे कितना ले रही है। आजकल नहीं बोलते हैं कि इंटरनेशनली कितनी कम कीमत है और आजकल क्या ले रहे हैं। तो भाई मेरे, ये जो हुकूमत होती है ना, ये एक आम आदमी की जिंदगी से अलग होती है। एक आम आदमी के लिए तो ये शेर हो सकता है कि उम्र हयात मांग के लाए थे 4 दिन, 2 आरज़ू में कट गए 2 इंतजार में। लेकिन हुकूमत इंतजार भी नहीं कराती और आरज़ू पूरी करती है। आपको डिलीवर करना था और आप इतने उम्मीद थे कि आपने कहा कि पहले 90 दिन, फिर 6 महीने और 1000 दिन। तो एक तो पहली बात ये कि आपने अपना मैनिफेस्टो फिर किस चीज पे बनाया था अगर आपको बुरे हालात का नहीं पता था। आपको एक एक चीज पता थी और आपने उसका तोड़ दिया था। मैनिफेस्टो नाम इसी चीज का होता है कि जो मौजूदा सूरत हाल है आप उसका तोड़ देंगे किस तरह से। तो सबसे ज्यादा बात मईशत की थी, वो आप नहीं कर सके। अब आप आ जाते हैं दूसरी बात पे। आपने कहा कि सिंध पीपुल्स पार्टी और हुकूमत, शायद आपको मालूम नहीं कि पीपुल्स पार्टी से अच्छी कोई ऑपोजिशन नहीं है। और आपके और हमारी हुकूमत में यही फर्क है कि हमारी पहले भी तैयारी थी, हमारी अब भी तैयारी है। हमने हर दफा पहले से ज्यादा सीटें ली हैं और हम वाहिद सूबा हैं जो अपने खर्चे पे बिजली भी बना रहे हैं और फैसलाबाद में दे रहे हैं। ठीक है। और ये जो हाइडल पावर के जो मंसूबे हैं ये हमारी गवर्नमेंट में अप्रूव हो गए थे, उस पर अमल नहीं हुआ। और ये मैं आपको बताना चाह रही हूँ, जब ये प्रोजेक्ट शुरू हुए थे बिजली के, उस वक्त इंटरनेशनल मार्केट में कुछ और कीमतें थी। बाद में पेट्रोल की बाद में जो आई उनकी और होनी चाहिए थी। अब आप नई बातें करते हैं। अब आपने जब फर्नेस महंगा था आपने फर्नेस खरीदा, एलएनजी पे तवज्जो नहीं थी। अब आप जो है वो एक ऐसा मुज़ाकरा जिसमें समझदार आदमी समझ सकता है कि साबिक प्राइम मिनिस्टर क्या जवाब दे रहे हैं। आप अपने आदमी को चढ़ा रहे हैं कि सही बात कर रहा है वो, और आज कह रहे हैं कि ये पावर सेक्टर जो है ये बहुत बड़ा चैलेंज है। आपने कहा था कि हम सारे इदारे ठीक कर देंगे, माशाल्लाह से सारे इदारों का भट्टा बिठा दिया आपने। पीआईए से आपने 7000 लोग निकालने हैं, 2000 से ज्यादा निकाल चुके। स्टील मिल में आपने अपनी मर्जी के लोग लगा दिए जो आपकी 22 साल जद्दोजहद में अहम किरदार अदा जिन्होंने किया है, उसमें से आपने 4500 लोग निकाल दिए। इससे पहले आप पीआईए के ऊपर यही बात हो रही है कि इनके मिनिस्टर बयान देने रेडियो पाकिस्तान, तो आपको 50 लाख नौकरी में कह रहे थे, ये वादा आपने क्या किया? आपने अपना बनीगाला करा लिया 112 रुपए स्क्वायर फुट पे, जिनके आपने खड़े खड़े घर बना दिए थे। वो शरद साहब, आपके स्काइप पे शायद कोई कॉल आ रही है तो आपकी आवाज हमें प्रॉपरली नहीं आ रही, लेकिन यहाँ से थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। है ना, आपकी तरफ आती हूँ। ये तो प्राइम मिनिस्टर ने आज एडमिट कर लिया, उन्होंने कहा कि 2.5 साल हमने ना तजुर्बाकारी का बहाना कर लिया, बहुत बहाने हो गए, अब वुज़रा को कारकर्दगी दिखानी होगी। तो वही मेरा सवाल कि अब आपका जो मुकाबला होगा वो एक तजुर्बाकार टीम से होगा जिसको समझ आ गई है, जिसकी तैयारी हो गई है 2.5 साल में।
कैसे आज एक इमरान खान के बयान से जो टीम है वो तजर्बे कार हो गई है। ये तो फरीदा आप मुझे बताएं कि ये वही प्राइम मिनिस्टर हैं जो हर रोज अपनी कबीना का इजलास करते हैं और सवाए इन्होंने पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के 2.5 साल में और कोई काम नहीं किया। ये वही वजीर आजम है जो रोज नोटिस लेते हैं और जिस चीज का नोटिस लेते हैं वो चीजें महंगी हो जाती हैं। तो मेरी बात सुने कि एक तरफ से एक इनके इजलास थे जो लोग सारे इनके ये सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर आए हैं और जितने भी लोग फेडरल कैबिनेट में आए हैं वो सब लोग वही हैं जो फॉर एग्जाम्पल आप देख ले इमरान इस्माइल साहब, उनको सुना है कि गवर्नर बना दिया क्योंकि उन्होंने पीटीआई का गाना बनाया था। ऐसे भी आपके बड़े मिनिस्टर्स हैं जो आज कभी जैसे आमिर लियाकत को जितवा दिया, अली जैदी को, फैसल वाडा को जहां से जितवाया और सारे लोग फेडरल कैबिनेट में आए। तो मुझे बताएं कि ये केपीके में तो लास्ट 7 साल से है ना, केपीके की हुकूमत तो गवर्नमेंट में थे, वो भी सुना है बनी काला से फोन होके केपीके की हुकूमत जो है वो कंट्रोल होती थी। तो मुझे बताएं कि अभी एक आज की इनकी इमरान खान की मीटिंग से ये लोग जो है वो बड़े ट्रेन हो जाएंगे, ऐसे नहीं होता। बात यह है कि इमरान खान वही है जो रोज ऐसे काबीना के इजलास करते हैं और बातें करते हैं कि ये हम इन कंट्रोल कर लेंगे। बेसिक चीज है हिटिंग द नेल इज द पीडीएम थिंग कि पीडीएम आपको पता है कि कल मर्दान के ऊपर वो जो महंगाई मार्च है वो भी शुरू हो रही है, अवामी राब्ता भी शुरू हो रहा है। पीडीएम के अंदर इनको पता है कि अब जिस तरह अवाम निकल रही है, अवाम ने इनकी असलियत देख ली है। आपने महंगाई को देख ली है, महंगाई कहाँ पहुंच गई है, आपने गैस का बुरान देख लिया है, आपने शायद वो अभी शो वॉच किया होगा, कल रात को ही आए जिसपे सारे लोग रो रहे हैं कि ना हम चाय बना सकते हैं, ना हम रोटी बना सकते हैं, चीजें महंगी हो गई हैं, गैस नहीं आ रही। हमने तो इनको पूरी इलेक्ट्रिसिटी की जो इमरान खान साहब बात कर रहे हैं, हमने तो 28,000 मेगावाट पूरे करके दिए थे। इन्होंने तो वो आपकी जितनी यूज से ज्यादा था, इन्होंने सिर्फ ट्रांसमिशन मैनेज करनी थी। या हम एलएनजी की बात करें तो ये तो जो चीजें हम सारी करके देके गए हैं वो चीजों को मैनेज भी नहीं कर पा रहे। तो ये इनकी एक इस बयान से कुछ नहीं होएगा। बात सिर्फ ये है कि अब इनका टाइम आ गया है घर जाने का और इनकी जो सारी बुकलाहट है और ये सब चीजें जो हैं वो इनको भी पता है कि अब टाइम हो गया है रैप करने का। और जो सिलेक्टर्स है ना उनको भी पता चल गया है कि ये बिल्कुल ही गलत चॉइस कर ली थी। तो ये बुकलाहट की वजह से ये सारी बातें हो रही हैं। आप भी हैं यहाँ, मैं भी हूँ, ये यूटर्न के मास्टर हैं। आज के इजलास के बाद क्या हो जाएगा? आप किनको कह रही हैं हिना साहिबा? ये आपको भी पता है, मुझे भी पता है। मैंने लास्ट टाइम भी कहा था निया साहब की तकरीर चला दे अगर आपको अलाउड है तो पता चल जाएगा। नवाज शरीफ साहब की तकरीर नहीं, मैं तो इस वक्त तो जवाब आपने दिया ना, इस वक्त तो स्टेटमेंट आपने दिया। सिलेक्टर्स कौन है आपके नजदीक? आप सिलेक्टर्स की ना प्लीज खुल के नाम नहीं ले सकते, दोबारा खुल के नाम नहीं ले सकते। मैं आपको वही आपको तो वैसे ही पैमरा का बैन है, आप तो बिल्कुल नहीं ले सकते। शैला साहिबा देखिए, मैं समझती हूँ कि ये सिलेक्टर्स के लिए शर्मिंदगी का मुकाम है कि सिलेक्टेड ने खुद ही कह दिया मैं तजर्बेकार हूँ। कौन से सिलेक्टर्स का बता तो देना, कौन से सिलेक्टर्स नाम सिलेक्टेड ने कह दिया मैं तजर्बेकार हूँ। समझ रहे हैं कि उन पे तजर्बे करें और पाकिस्तान को आप एक लैब समझ रहे हैं। सिलेक्टर्स का नाम तो ले लें शैला साहिबा, सिलेक्टर्स के नाम तो ले लें। तो पता है, अब उन्हें भी पता है। तो मैं ये समझती हूँ कि पाकिस्तान में ये तजर्बेकारी बंद की जाए। तंग आके बंदा खुद कहने लगे कि भाई मैं कहते थे मैं लोटे नहीं लूंगा, सारे वही लोग हैं, तजर्बेकार लोटे ही हैं इनके पास। ठीक है, ठीक है, तनकीद वही हो रही है अमजद खान साहब, तनकीद वही हो रही है कि आपके पास 2.5 साल से ना तजुर्बाकार टीम थी जिसकी वजह से आपने जवाब प्रोवाइड किया कि आज ऑपोजिशन इकट्ठी होकर आपकी हुकूमत गिराने के लिए तहरीक चला रही है। और हिना साहिबा ठीक कह रही हैं कि एक तकरीब में खिताब से आपके पास तजुर्बाकारी तो नहीं आ जाएगी ना। पहली बात तो ये है कि एक दूसरे को मतलब ये अदालतों में घसीटने वाले, और आपको याद होगा कि महंगी बिजली के मुआहदात के ऊपर राजा साहब को, राजा परवेज अशरफ साहब को केस कौन लेके गया था और उन्हें एक बड़ा उन्होंने दिलचस्प नाम दिया था, राजा रेंटल का नाम। और बड़े जरदारी साहब के बारे में यही बड़े मतलब मिस्टर 10% कहा करते थे यही। और बीबी साहिबा के बारे में जो इनकी मुस्लिम लीग नून की जो लीडरशिप है, मियां नवाज शरीफ साहब, वो आप पे तनकीद करेंगे कि आप चौधरी परवेज इलाही के बारे में क्या कहते थे, लेकिन आज पीडीएम रशीद के बारे में क्या कहते थे, या आप अल्ताफ हुसैन एमक्यूएम के बारे में क्या कहते थे। इन्होंने जो सर्कस लगाया, सर्कस का बुनियाद है कि मेरा मासूमाना सवाल है,
सबसे पहले ये जो मईशत की बात करते हैं, जो हम जो कह रहे हैं, जो ये मईशत छोड़ के गए थे, मैं समझता हूं कि नेशनल डिबेट होनी चाहिए, 5.8 GDP असेंबली के अंदर डिबेट होनी चाहिए। 5.8 GDP कह रही हैं और 4% इन्फ्लेशन। देखिए मैं इसी पे GDP क्या है? देखिए जो मैं इसलिए कहा कि नेशनल डिबेट होनी चाहिए। नेशनल असेंबली के अंदर मैं समझता हूं तमाम मीडिया पर्सन, तमाम कौम ऑन एयर देखे कि इन्होंने इदारों के साथ क्या किया। कौमी असेंबली की तो वैसे भी लाइव नशर होती है ना, लेकिन एक स्पेशली पाकिस्तान की इकोनॉमी के ऊपर, पाकिस्तान के इदारों के ऊपर, एक एक इदारे के ऊपर डिबेट हो कि नेपोटिज्म, फेवरेटिज्म, फैसले, और ये पाकिस्तान के लिए जो 60s का पाकिस्तान था, 70s का पाकिस्तान था, 80s का पाकिस्तान था, 90s का पाकिस्तान था, 20 का पाकिस्तान है, किसने क्या किया। लेकिन 2.5 साल में आपने क्या किया? बिल्कुल मैं सर अपोजिशन को छोड़ दें, वो तो गुजर गए ना। मैंने उसी पे आया हूँ ना। 2.5 साल आपके सवाल होंगे ना? मैं वही कह रहा हूँ गरीदा एक सवाल एक पूछ ले, नेशनल, मेरा भी मासूमाना सवाल है। आप सबर करें ना, आप सबर का एक करें। सवाल ले लें, हिना का एक सवाल। पंजाब, मैं कह रही हूँ उन्होंने कहा था कि पंजाब पुलिस को नॉन पोलिटिसाइज कर देंगे, ये भी बड़ा मासूमाना सवाल है। ठीक है, इन्होंने जो सीसी पे मैं कह रहा हूँ कि आप इन सबके नेशनल डिबेट हो, जवाब लेते हैं, इन सबके जवाब एक ब्रेक के बाद डिबेट, देखिए नेशनल डिबेट हो, एक ब्रेक ले लें, बिल्कुल एक ब्रेक। शैला एक ब्रेक लेनी है, शैला साहब एक ब्रेक लेनी है, वापस आते हैं, अमजद खान साहब से जवाब लेते हैं और शैला साहब मजीद कुछ कहना चाह रही हैं, हिना परवेज साहिबा से भी सवाल करेंगे। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अमजद खान साहब, बिल्कुल लास्ट फ्यू मिनट। देखिए मैं कहना चाह रहा था कि आपको एक पूरी पिक्चर आ जाएगी कि फालूदे वाले के अकाउंट से किसके पैसे थे, रेडी वाले के अकाउंट से किसके पैसे थे, लाड़काना की हॉस्पिटल्स के अंदर इंसानों की बजाय वहां पे जो है उनके बेड्स पे कुत्ते सो रहे थे, एड्स क्यों फैला, और फिर देखें इदारों को पॉलिटिकल विक्टिमाइज किसने किया, सुप्रीम कोर्ट पे हमले किसने यानी कि अगले 2.5 साल भी आपकी स्ट्रेटजी ये रहेगी कि रिलीफ नहीं देना, अपोजिशन को ही रगड़ा लगाना। मेरी बात सुने, रगड़े की बात नहीं कर रहा, हम तो कह रहे हैं कि हम इंशाल्लाह ताला आज टेक्सटाइल आप इंडस्ट्री पूरी घूम रहे हैं, उनका पहिया पूरा चल रहा है। देखिए आपकी जो तरसीलात थी आज वो कितने % बढ़ी हैं, आज आपका जो करंट अकाउंट है वो आज अल्हम्दुलिल्लाह बैलेंस है। देखिए बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मुस्बित जा रही हैं। ठीक है, इसीलिए तो मैंने कहा कि आप नेशनल डिबेट हो, ठीक, और उसमें तमाम मीडिया बैठे। लेकिन डिबेट कैसे होगी, वो आपके साथ बैठने को तैयार ही नहीं है। देखिए वो तो सिर्फ एक ही उनका एजेंडा है, एक ही एजेंडा है, खाल बचाओ, करप्शन बचाओ। डिबेट से मसले सॉल्व नहीं होते, क्यों भागते हैं? देखिए मेरा सवाल है गरीदा, उससे देखिए तो मैंने कहा कि नेशनल जितना भी आपका मीडिया है वो बैठेगा, नेशनल असेंबली बैठेगी, तमाम लोग देख रहे होंगे कि किसने इस मुल्क के साथ क्या किया, क्या खिलवाड़ किया, कि इसके इदारों को कितना तबाह किया गया और क्यों किया गया, ये सारी चीजें सामने आ जाएंगी। सादा सी बात है, इसमें कौन सी इंग्लिश है? स्टील मिल्स, रेलवे, सब इदारों को अपनी तरफ तबाह। अच्छा स्टील मिल की बात करें, स्टील मिल को चलता जब इन्होंने उसको बंद किया तो उसके में बहता लावा जो है ना रुक गया था, उसकी पूरी मशीनरी तबाह कर दी, अरबों की मशीनरी चलती बंद कर दी। आप देख लें, जाके उसको विजिट कर लें। ये इस पे शहला साहिबा ने कहा था कि मेरी वीडियो चला देना, हम इसी स्टील मिल्स को रिवाइव करेंगे। वो चलाएं, बताएं। देखिए बात ये है कि ये रटे रटाए सबब जो है करंट अकाउंट डेफिसिट, ये कुछ नहीं होता। अगर आपने रुपया इतना गिरा दिया और फिर भी एक्सपोर्ट नहीं बढ़ रही, इंपोर्ट बंद है, खाम माल नहीं आ रहा, महंगाई इतनी बढ़ गई, तो आप कुछ नहीं है। जिन सनतों की आप बात कर रहे हैं उन्हें 4-4 दिन गैस नहीं सप्लाई की जा रही है, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि करंट अकाउंट डेफिसिट कुछ नहीं होता, बजट खसारा सब कुछ होता है। बजट डेफिसिट उस पर आपके यहाँ से कहा जा रहा है कि इस पे बात नहीं की जा सकती और हम इसे नहीं ठीक कर सकते। तो ये बातें करके ना आवाम इससे कंफ्यूज नहीं हो रही।
آپ کا دعویٰ تھا کہ جب آپ آئیں گے سب جیل میں ہوں گے، اور آپ نے ابھی 5 دن پہلے بھی کہا وزیر اعظم میں سب جیل میں. عوام کو اس سے غرض نہیں ہے. آپ ہم سمیت سب کو جیل میں ڈال دیں، ہمیں برا بھلا کہتے رہیں. اللہ کے واسطے یہ جو اشاریے ہیں نا، ان کو عوام کی زندگی کی ریلیف سے ملاتے آپ نہیں کر سکتے. یہ میں آپ سے کہہ رہی ہوں، نہ گریٹ ڈیبیٹ ہوگی، نہ کچھ ہوگا، نہ عوام کو اس سے فرصت ہے، نہ عوام چاہتی ہے. آپ عوام کو ریلیف دے دیں، مجھے ہنا کو، اپنی پوری اپوزیشن کو بند کر دیں، عوام کو ریلیف دے دیں. یہ بتائیں اس میں کب ڈیبیٹ ہوگی، ہمیں کب پکڑیں گے اور اس کے اگلے دن آپ کو کیسے پتہ چلے گا؟ آپ کہتے تھے یہ پکڑوں گا ریلیف ہو جائے گی. آپ کچھ نہیں کر سکتے. پلیز پاکستان کا پیچھا چھوڑ دیں. امجد خان صاحب جواب آپ سے بنتا ہے، پھر میں ہنا کی طرف جاؤں گی. دیکھیں، پہلی بات ہے کہ میرا تو سوال ان سے بنتا ہے کہ سر محل کس کے ہیں، مے فیئر فلیٹس کس کے ہیں، دبئی ٹاور کس کے ہیں، جنرل جیلانی کس کا روحانی باپ بھی تھا، سیاسی باپ بھی تھا، اور کس کو کس نے ڈیڈی کا لقب دیا تھا. یہ سوال بھی بنتے ہیں. دیکھیں، آج یہ جو بڑے انقلابی بنتے ہیں، یہ رات کی تاریکی میں کچھ باتیں کرتے ہیں، پیر پکڑتے ہیں، دن میں یہ جو ہے نا وہ میڈیا پہ آ کے جو ہے نا جمہوریت کا راگ الاپتے ہیں. ان کا اصل چہرہ تو رات کو دیکھنے والا ہوتا ہے کہ رات کو یہ کتنی منتیں کر رہے ہوتے ہیں. شیلا کوئکلی پھر ہنا کی طرف جانا ہے مجھے. زرداری صاحب کو دوبارہ پکڑ لیں، چیئرمین بلاول کو پکڑ لیں، آصفہ کو پکڑ لیں، ہمیں پکڑ لیں. یہ سوال پوچھتے رہیں. ٹھیک ہے. ہنا پرویز. جریدہ، جن لوگوں نے ملک کے مسئلے سالو کرنے ہوتے ہیں نا، وہ روز اپنے اسپوکس پرسن کو بلا کے شاباش نہیں دیتے کہ ٹرولنگ کرو اور گالیاں گلوچ کرو، یا وہ یہ نہیں کہتے کہ ہم نیب کو یوز کریں پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے. وہ آج یہ میں نے آپ کو یہی بات کی ہے، یہ جتنے مرضی لیکچر دے دیں اپنے منسٹرز کو، پہلی تو بات ہے یہ انکمپیٹنٹ ہیں اور کرپٹ ہے خود. ان کی ساری کی ساری اگلے 2.5 سال دے دیں نا. پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 2.5 سال نہ تجربہ کاری ٹھیک ہے ہو گئی، بٹ اب ہمیں سمجھ آ گئی ہے، اب تیاری ہو گئی ہے، تو اگلے 2.5 سال دے دیں نا. دیکھیں یہ ملک ہے ہمارا، اس ملک سے آلریڈی بڑا ایکسپیریمنٹ ہو گیا ہے. یہ لاڈلے نے بڑا ملک تباہ کر دیا ہے. اب آئی ڈونٹ تھنک کہ اس کو اور وقت دینا چاہیے. اس کو ایک دن بھی زیادہ دیں تو یہ اور پاکستان کو تباہی کی طرف لے کے جائے گا. آپ خود دیکھ لیں، اپنے فارن ریلیشنز کو دیکھ لیں، آپ گورننس کو دیکھ لیں. اکانومی کی بات کر رہے ہیں، اکانومی کی بات میں آپ کو یہ بتائی تھی، ہمارے ٹائم پہ 5.8 GDP تھا، انفلیشن 4% تھی، اور سب اکنامک انڈیکیٹرز ڈالر ایک سرٹن پرائز پہ تھا. اکانومی انہوں نے خراب کر دی، فارن پالیسی ختم کر دی، بزنس سیکٹر تباہ ہو گیا، سی پیک کا کچھ نہیں ہو رہا. گورننس کو دیکھ لیں، لوگ مہنگائی سے رو رہے ہیں. تو اس اگر نہ تجربے کار ان کی ٹیم ہے اور یہ خود انکمپیٹنٹ کرپٹ لوگ بیٹھے ہیں، ہم کیوں ان پہ ایکسپیریمنٹ اور کریں ملک کا؟ آئی ڈونٹ تھنک کہ ان کو ہمیں اور ٹائم دینا چاہیے. بالکل ٹائم میرے پاس ختم ہو گیا. بہت بہت شکریہ ہنا پرویز بٹ صاحبہ، شہلا رضا صاحبہ، امجد علی خان نیازی صاحب. یہ تھا آج کا پروگرام. اصل جو کرکس ہے، جو میجر پوائنٹ ہے وہ یہی کہ عوام کو ریلیف ملنا چاہیے اور گورنمنٹ کو اپنے سال، اپنی مدت آئینی مقررہ پوری کرنی چاہیے اور گورنمنٹ کو ڈیلیور کرنا چاہیے. گورنمنٹ ڈیلیور کرے گی، اپوزیشن کے پاس کوئی جواز نہیں بچے گا تحریک چلانے کا. I'll see you tomorrow. اللہ حافظ.